बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, आज बहुत बड़ी सुबह सवेरे खबर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आई है। वैसे तो इसे अब कोर्ट कह देना चाहिए, ये सुप्रीम की जगह कोई और इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होना चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ नाम की सुप्रीम रह गई है। कानून की एक ऐसी अदालत जिसके अंदर गैर कानूनी तौर पे काम चल रहे हैं, कानून की एक ऐसी बिल्डिंग जिसके अंदर 26वीं आईनी तरमीम का सिस्टम चल रहा है और उसके ज़रिए पूरे सिस्टम को हाईजैक किया गया है। उस 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ जो है आज एक दरख्वास्त लगी हुई थी समाअत के लिए, और उसे बग़ैर किसी हिलो हुज्जत के फौरी तौर पे एक ऐसे मुँह ज़ुबानी अहकामात के साथ मनसूख कर दिया गया जिसका किसी को इल्म ही नहीं हुआ। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो 26वीं आईनी तरमीम का केस लगा था और जिसके लिए स्पेशली बैरिस्टर सलाहुद्दीन कराची से इस्लामाबाद पहुंचे कि आज उनकी तरफ से दायर दरख्वास्त के ऊपर पहली समाअत होने जा रही है, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो अपने दीगर जो 2 जजेज़ हैं उनके हमरा आज इस बेंच के ज़रिए जो है वो समाअत करने जा रहे थे। ये एक उल्टी गंगा बहाई गई है और इस आईनी तरमीम के ज़रिए जो चीफ जस्टिस मुंतखब हुए हैं उन्होंने, और जो आईनी बेंच तश्कील पाया है उसके सरबराह ने मिल के मुँह ज़ुबानी अहकामात के ज़रिए जो है आज के इस केस को मनसूख करा दिया, कॉज लिस्ट से हटा दिया और किसी को खबर तक नहीं होने दी गई। मतलब कभी ना सुनने में ऐसा आया ना देखा ऐसा गया कि कानून की एक अदालत है और उस अदालत के अंदर एक जुडिशल ऑर्डर को इंतज़ामी ऑर्डर के साथ जो है वो मनसूख कर दिया जाए। जस्टिस आयशा मलिक साहिबा थी इस बेंच में, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे और जस्टिस अकील अब्बासी साहब थे। इन तीनों मुअज़्ज़ज़ जजेस ने बैठ के आज 26वीं आईनी तरमीम के इस केस को जो है वो सुनना था और इसकी समाअत थी। लेकिन जब बेंच के अंदर ये जजेस आए, अदालत के अंदर पहुँचे, तो माहौल ही कुछ और था, क्योंकि पता चला कि आज तो इस केस की समाअत होने ही नहीं जा रही। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि जजेस कमेटी के मेंबर भी हैं, उनको इल्म में लाए बगैर चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने और जो आईनी बेंच के सरबराह हैं अमीनुद्दीन साहब, उन्होंने फौरी तौर पे इस केस को हटवा दिया, ख़त्म कर दिया। ये कोई कल परसों की बात नहीं थी। 16 तारीख को ये तय पाया था कि ये समाअत के लिए मुकर्रर होगी दरख्वास्त, और 20 को दोपहर 1 बजे का वक्त दिया गया था। आज बहुत बड़ी तादाद में अदालत की तरफ जो है वो सहाफ़ी रिपोर्टर हजरात पहुँचे, बैरिस्टर सलाहुद्दीन पहुँचे कराची से स्पेशली, और जब सब माहौल बन गया तो अचानक से ये बम फोड़ा गया कि आज तो इस केस की समाअत होने ही नहीं जा रही। हुआ कुछ यूँ कि फौरी तौर पे जब ये इल्म हुआ तो एडिशनल जो रजिस्ट्रार हैं उनको तलब किया गया, नज़र अब्बास साहब को। नज़र अब्बास आए और उन्होंने बताया कि जनाब जो एक जजेस कमेटी का ऑर्डर है उसके ज़रिए हमने इसको मनसूख कर दिया। तो उसके ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब तो बहुत ज़्यादा बरहम हुए, और जो जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं उनकी जो ऑब्जर्वेशन है, जो उनके रिमार्क्स हैं, वो निहायत अहमियत के हामिल हैं। एडिशनल रजिस्ट्रार जो हैं उनको तो एक शोकाज नोटिस जारी किया गया है नज़र अब्बास को, और ये पहली मरतबा ऐसा हुआ है। और ये कहा गया रजिस्ट्रार ने कि जी रिसर्च ऑफिसर ने कहा जी 27 जनवरी को इस केस को सुना जा सकेगा। तो उस पर मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने कहा, ये ऑब्जर्वेशन दी, उन्होंने कहा कि ये कब से तय हो गया कि एक रिसर्च ऑफिसर ये बैठ के तय करेगा कि जजेस को, किन जजेस को कौन सा मुकदमा सुनना है, कौन सा नहीं सुनना। जो 26वीं आईनी तरमीम है उसने सिस्टम की पूरी चूल्हे हिलाकर रख दी हैं, और 26वीं आईनी तरमीम को जब तक सॉर्ट आउट ना किया गया, जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी जो हैं वो इलीगल तस्वुर की जाती रहेंगी। अब जो हमारे मुल्क की सुप्रीम अदालत के चीफ जस्टिस हैं याहिया अफरीदी साहब, वो भी इस 26वीं आईनी तरमीम के पैदावार हैं, और शायद यही वजह है कि उन्होंने मुँह ज़ुबानी अहकामात के ज़रिए जो इंकशाफ किया जा रहा है कि जो मुँह ज़ुबानी अहकामात के ज़रिए उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के केस को 20 तारीख से 20 जनवरी से हटा के 27 पे ले जाए गए। और जो आईनी बेंच के सरबराह हैं जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, वो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो हैं उनकी जो काबिलियत है, उनकी जो स्पेशलिटी है वो ये है कि वो सिविल नौइयत के जो केसेस हैं उनके माहिर समझे जाते हैं। और इवन दो कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो उनकी तैनाती हुई थी वो भी इसलिए हुई थी कि उस दौर में सिविल केसेस की भरमार थी और किसी एक्सपर्ट का होना बड़ा ज़रूरी था। तो एक ऐसा जज जो कि सिविल मुकदमात के ऊपर उबूर रखता है, उसको आईनी नौइयत के मुकदमात दिए जाने थे। और 26वीं आईनी तरमीम इसलिए भी लगाई गई थी ताकि ये तय हो कि कौन से मुकदमात हैं जो आईनी बेंच के पास जाएंगे, कौन से मुकदमात हैं जो रेगुलर बेंचेस जो हैं वो सुनेंगे। लेकिन हुआ ये कि बंद कमरे के अंदर 3 रुकनी जजेस कमेटी में से मंसूर अली शाह साहब को साइडलाइन करते हुए याहिया अफरीदी साहब ने और अमीनुद्दीन साहब ने खुद ही फैसला करके तो हुक्म भी सादिर कर दिया
کہ یہ جو کیس ہے اس کو 20 جنوری کو نہیں لگایا جائے گا, اس کو آپ 27 جنوری پہ لگا دیں. اور ایون دو کہ ججز کمیٹی کے نہایت اہم ممبر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو یہ کسی نے بتایا ہی نہیں, کوئی انفارم نہیں کیا. ایون دو کہ جس شخص کی درخواست لگی بیرسٹر صلاح الدین, ان کو بھی انفارم نہیں کیا گیا کہ جناب یہ کیس جو ہے اس کو 20 سے ہٹا کے 27 کے اوپر جو ہے وہ لے جایا گیا ہے. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے جو آبزرویشن دی اس میں انہوں نے نہایت اہم جو جملہ بولا, انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ 2 یا 3 ذہنوں کے مقابلے میں صرف ایک چیف جسٹس آف پاکستان کا ذہن جو ہے وہ کیسے بہتر ہو سکتا ہے. یہ ایک چارج شیٹ ہے کہ ایک چیف جسٹس جو خود 26ویں آئینی ترمیم کی پیداوار ہے, وہ 3 ججز کو بیٹھ کے یہ حکم صادر کرتا ہے اور ان کے معاملات کو جوڈیشل آرڈر کو اڑا کر رکھ دیتا ہے کہ بھئی یہ 3 ذہن جو ہیں یہ کام کے قابل نہیں ہیں, بلکہ جو ایک چیف جسٹس خود اس آئینی ترمیم کی پیداوار ہے وہ صرف ذہن جو ہے وہ کام کر سکتا ہے. تو آج بڑی گرم ماحول تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر, اور اس کیس کو لے کے تو خاص طور کے اوپر پوری نظریں تھی پوری قوم کی, اسپیشلی ان لوگوں کی جو قانون کو بڑے قریب سے دیکھتے ہیں اور پاکستان کے اندر اس کے اوپر بات کرتے ہیں, اس سسٹم کے اوپر بات کرتے ہیں. تو وہ تمام توقع کر رہے تھے کہ آج کچھ بڑا دیکھنے کو ملے گا, لیکن وہ بڑا یہ ہوا کہ 26ویں آئینی ترمیم کی طرف جانے سے روک دیا گیا. اور یہ 3 رکنی جو بینچ ہے اب یہ فی الحال جو ٹیکس کے کیسز بھی ان کے پاس لگائے گئے تھے ان کو یہ نہیں سنے گا. ایک طرف تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر یہ رویہ ہم نے دیکھا, لیکن دوسری طرف ہمارے سامنے سندھ ہائی کورٹ ہے. ہمیں سندھ ہائی کورٹ کی مثال کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے, اور پچھلے کچھ عرصے سے ہمیں سندھ ہائی کورٹ سے کچھ بہتر اور اچھی خبریں سننے کو مل رہی ہیں. سندھ ہائی کورٹ کے اندر ایک خاقان عباسی صاحب کی طرف سے, جو سابق وزیر اعظم بھی رہے شاہد خاقان عباسی, انہوں نے ایک درخواست ڈالی تھی اور اس درخواست میں انہوں نے 26ویں یعنی ترمیم کے معاملے کو اٹھایا تھا. سندھ ہائی کورٹ نے شاہد خاقان عباسی کی اس درخواست کو منظور کیا ہے, اور آج جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے وفاقی حکومت کو نوٹس جاری کر دیا ہے اور طلبی ہو گئی ہے. اس کے علاوہ ان 2 سینیٹرز کو بھی بلاوا بھیجا گیا ہے جن کا تعلق BNP منگل سے ہے, اور جنہوں نے یہ علل اعلان بات کی تھی. ایک خاتون ہے اور ایک رونجو صاحب ہیں کہ جی ہم سے زبردستی جو ہے وہ 26ویں یعنی ترمیم کے حق میں زبردستی ووٹ کرایا گیا ہے اس کو منظور کرانے کے لیے. ان 2 سینیٹرز کو بھی بلاوا بھیج دیا گیا ہے اور وفاقی حکومت کو بھی طلب کر لیا گیا ہے. دیکھتے یہ ہیں کہ اس وقت سندھ ہائی کورٹ کا رویہ کیا ہے, سپریم کورٹ کا رویہ کیا ہے. لیکن سپریم کورٹ کے اندر معاملہ ٹھن گیا ہے. جو تو اس ترمیم کے مخالفت کے اندر ہیں, جن کا یہ خیال ہے کہ پہلے 26ویں یعنی ترمیم کا اونٹ کسی کروٹ بیٹھے, اس کے بعد سسٹم کو لیگلی آگے بڑھنا چاہیے. لیکن دوسری طرف چیف جسٹس امین الدین خان اور دیگر اور ججز ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ سسٹم اسی طرح سے پریویل کرے گا. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہوتا ہے. جاتے جاتے ایک اور بھی اہم چیز وہ میں آپ لوگوں کے گوش گزار کر دوں. وہ اہم چیز یہ ہے کہ آج کل ملک ریاض کا نام بہت زیادہ میڈیا پہ لیا جا رہا ہے, اور خاص طور پہ ملک ریاض کا نام ان کو ڈیفینڈ کرنے کی پوزیشن میں لیا جا رہا ہے. اور یہ سارا کچھ جو ہے یہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر ہو رہا ہے, کیونکہ سب کو پتا تھا کہ اس میں صرف عمران خان یا پیسے کا تعلق نہیں, جو اصل فریق ہے وہ ملک ریاض ہے. تو اب ملک ریاض کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, ان کے دفاع کے لیے جو ہے وہ پورے میڈیا پہ اوپر آپ کو ٹی وی چینلز کے اوپر ایک بیانیہ بنتے ہوئے نظر آ رہا ہے, اور خاص طور پہ ٹی وی شوز کے اندر وہ لوگ نظر آ رہے ہیں جو ملک ریاض کو سپورٹ کر رہے ہیں یا اس کا دفاع کر رہے ہیں, اور یہ بتا رہے ہیں کہ سراسر جو ہے پیسہ آیا اس میں قصور جو ہے عمران خان کا. دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے کیا مزید چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.